कहते हैं अल्लाह पाक जब किसी को आजमाइश करते हैं तो कुछ दे के आजमाते हैं, कुछ लेके आजमाते हैं। दोस्तों वैसा ही दोस्तों ये मसला है दोस्तों, और टकला कोड़ी और दोस्तों अंधा का ये मसला है। जो अल्लाह पाक ये तीनों की आजमाइश करते हैं, एग्जाम लेते हैं दोस्तों, तो ये एग्जाम में पास हो पाते हैं कि नहीं हो पाते हैं। चलिए इंशाल्लाह इस वीडियो को शुरू करते हैं, इस वीडियो में जानते हैं। अल्लाह कभी दे के आजमाता है। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते कि बनी इसराइल में तीन आदमी, एक आदमी गंजा, अच्छा गंजा जाने ना, टकला, अपनी जबान में बोलिए टकला। अच्छा एक आदमी था कोढ़ी, और देखिए दोस्तों ये कोढ़ का मर्ज था उसको, कोढ़ी। अपने और इम्तिहान तीसरा में आदमी दोस्तों था पास हो पाते हैं कि नहीं हो अंधा। पाते हैं। देखिए अंधा अलग है, काना अलग है। काना उसे कहते हैं जिसकी एक ही डिबरी हो। अरे एक ठो डिबरा डिबी एक चिराग हो उसे काना कहते हैं, और जिसकी दोनों गायब हो उसे अंधा कहते हैं। अब अल्लाह का हुक्म, अल्लाह ने एक फरिश्ते को भेजा, गरीब भी था, कि जाओ ये तीनों को दौलत दो, हम थोड़ा आजमाना चाहते हैं। तो गंजे के पास आया, अल्लाह का फरिश्ता इंसान बन के आया और बोला कि कहो भाई कैसी गुजर रही है। बोला क्या गुजरेगी, पास में पैसा नहीं है, जेब में फूटी कौड़ी नहीं है, आइए सर पे बाल नहीं है। बोला अगर तुम्हारे सर पे बाल आ जाए तो कैसा लगेगा। बोला हा, तब तो हम हीरो हो जाएंगे, तब तो बीच में मांग सलमान खान। तो अल्लाह के फरिश्ते ने कहा ठीक है, देखो तुम्हारे सर पे बाल आ जाएगा। ये अल्लाह के फरिश्ते उस टकले के सर पे हाथ फेरा, जहां जहां तक हाथ गया बाल आ गया, बेहतरीन बाल। बड़ा खुश हुआ वो आदमी, वो टकला बड़ा खुश हुआ कि टकलापन खत्म। दोस्तों आप सबसे रिक्वेस्ट है प्लीज, अगर आप फकीर जाने लगा हो तो प्लीज तो चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, प्लीज चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर हमको तो लग कीजिएगा। रहा है कि आप बहुत पहुंचे हुए हैं, कुछ दे दिए ना। बोला तुमको कौन सा माल पसंद है। बोला हमको गाय पसंद है। बोला ठीक चलो, एक गभीन गाय अल्लाह के फरिश्ते ने अल्लाह के हुक्म से उसको दे दी, चल इसको पाल, इसी में बरकत है। आगे बढ़े कोढ़ी मिला, उसके करीब बैठा, बोला क्या हाल है। बोला क्या हाल है, बदन में कोढ़ की मर्ज है, कोई आदमी मेरे नजदीक नहीं बैठता, खाने को तरस रहा हूं। और कुर्बान जी कहेगा तुम्हारी कोढ़ की बीमारी चली जाए तो कैसा महसूस करेगा। बोला बहुत अच्छा महसूस करूंगा, कोई दवाई काम नहीं कर रही है। तो अल्लाह के फरिश्ते हाथ फेरे, जहां जहां बीमारी थी खत्म, जिसमें सही सलामत हो गया। कहा कि तुम्हें कौन सा माल पसंद है। वह बोला कि मुझे ऊंट पसंद है, चल एक गभीन ऊंट दे दिया। आगे बढ़े, वो अंधा मिला, बोले तुम्हें कैसा लग रहा है। बोला क्या करूं, आंख नहीं तो संसार नहीं, दुनिया को नहीं देख पा रहा हूं, बस बैठा रहता हूं, किसी का मोहताज रहता हूं, कोई सहारा देकर पखाना पेशाब करवाता है, बस जी रहा हूं। तो अल्लाह के फरिश्ते ने कहा अगर तुम्हारी आंख ठीक हो जाए तो कैसा लगेगा। लगा आहा, इससे बड़ी खुशी की बात क्या हो सकती है। अल्लाह के फरिश्ते ने हाथ फेरा, दोनों आंख में रोशनी आ गई, अच्छा हो गया, बड़ा खुश हुआ। तो अल्लाह के फरिश्ते ने पूछा कि तुम्हें कौन सा माल पसंद है। कहा कि मुझे बकरी पसंद है। कहा कि चल एक गभीन बकरी तू ले ले। बनी इसराइल का वाकया अल्लाह के रसूल सुना रहे हैं। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, चैनल को एक सब्सक्राइब कीजिएगा, अल्लाह के फरिश्ते चले गए, लाइक कीजिएगा दोस्तों, कुछ और सालों वीडियो के को बाद कमेंट कीजिएगा, ठीक है। जब ये लोग माल वाले हो गए, जिसको गाय दिया था गाय हजारों हजार गाय का मालिक बन गया, बड़ा पैसा वाला बन गया। जिसको ऊंट दिया था ओ करोड़पति बन गया। और कुर्बान जाओ, जिसको बकरी दिया था वो भी करोड़ों में खेल रहा है। तो अल्लाह कभी दे के आजमाता है, अल्लाह कभी, अरे बोलो कि अल्लाह कभी लेके आजमाता है। अल्लाह देना भी जानता है, अल्लाह लेना भी जानता है। तो सुनो अल्लाह ने फिर उसी फरिश्ते को इंसान बनाकर भेजा कि अब जाओ ये तीनों के पास में जरा इम्तिहान लो कि देखें ये पास होता है कि फेल होता है। पहले गंजा के पास आया, गंजे के पास आया, बहुत माशाल्लाह दोस्तों, बहुत बेहतरीन होने के बाद समझा रहे हैं दोस्तों। और आप सब प्लीज वीडियो कैसे आना हुआ, एलिजिबल है, कैसे आया। बोला कि देखो भाई मैं फकीर आदमी हूँ, मैं मोहताज हूँ, मुझे कहीं सफर में अपना घर जाना है, थोड़े बहुत मुझे माल चाहिए, रकम चाहिए, पैसा चाहिए।
یا تو ایسا کرو یہ گائے دے دو میں اسے بیچ کر اپنی ضرورت پوری کر لوں گا. تو ٹکلے نے کہا کہ تمہارا دماغ خراب ہو گیا, یہ دولت اتنی مشکل سے میں نے جمع کی ہے اور تمہیں گائے دے دوں میں. اور قربان جائیے اللہ کے فرشتے نے اسے یاد دلایا کیا تم ٹکلا نہیں تھے؟ بولا نہیں ہمارے سر میں شروع بچپنے سے ہم بال ہے, کبھی ٹکلا ہوئے نہیں ہم. کبھی ٹکلا نہیں ہوئے, ہم غریب نہیں تھے, ہم تو شروع کا خاندانی امیر ہیں. بولا اچھا ٹھیک ہے, نہیں دے گا؟ بولا نہیں ہم یہ پیسہ نہیں دیں گے. تو اللہ کے فرشتے نے کہا کہ ٹھیک, اگر تو اپنی بات پہ اگر جھوٹا ہے تو اللہ تیری ساری دولت کو ختم کر دے. اتنا کہنا تھا اللہ کے فرشتے کا, سر کے بال اڑ گئے, جتنی گائیں تھی سب کے سب مر گئی, سب ختم جیسے کہ ویسے. وہ روتا رہا پیر پکڑتا. اب وہ اللہ کے فرشتے نظر کہاں آئے کہ غائب ہو گئے. وہ چلے گئے کوڑھی کے پاس, اس سے بھی سوال کیا کہ میں محتاج آدمی ہوں, میں غریب آدمی ہوں, مسافر آدمی ہوں, مجھے منزل پہ جانا ہے, ایک اونٹ دے دو. بولا نا بھائی کیا بات کرتے, ایک اونٹ کی قیمت ہے گی, میں ایسے کیسے دے دوں, ایسے کیسے منہ اٹھا کے چلا آیا. تو اللہ کا فرشتہ نے یاد دلایا کیا تم کوڑھی نہیں تھا, لوگ تم سے گھن کرتے تھے, اللہ نے تمہیں شفا دی, اللہ نے تمہیں صحت دی. کیا تم غریب نہیں تھا, کھانے کو محتاج تھا, اللہ نے تمہیں یہ مال یہ دولت کا مالک بنایا ہے. کہا کہ نا ہم تو خاندانی آدمی ہیں, خاندانی رئیس ہیں, خاندانی زمیندار ہیں. بولا اچھا ٹھیک ہے, اگر تو اپنی بات پہ جھوٹا ہے تو قربان جاؤ. اللہ کے فرشتے نے وہی بد دعا کری کہ یا اللہ ان کی ساری دولت کو ختم کر دے, یہ جیسا پہلے تھا ویسے ہو جائے. سارے اونٹ ختم ہو گئے, مر گئے, بدن میں جسم میں کوڑ کی بیماری پیدا ہو گئی. آگے بڑھے وہ اندھا کے پاس, سلام دعا ہوئی, قربان جاؤ. کہا کہ بھائی دیکھو میں مسافر آدمی ہوں, میں ضرورت مند ہوں, تمہارے پاس آیا ہوں, کیا تم میری مدد کر سکتے ہو؟ اللہ کے نام پر کچھ بکریاں دے دو تاکہ اسے بیچ کر میں اپنی ضرورت پوری کر لوں. سنو مسلمانوں, وہ بندہ کہنے لگا کہ بھائی تم مسافر ہے, پہلے بیٹھو, تم میرا مہمان ہو. سبحان اللہ بولے تو ماشاءاللہ, تم میرا مہمان ہو, بیٹھا. او پھل لایا, تازہ پھل کھلایا, پانی پلایا, دودھ پلایا. بولا کہ بھائی تمہیں کچھ بکریاں چاہیے, کچھ بکریاں نہیں, یہ دیکھو میری بکریاں ہزاروں بکریاں ہیں, جتنی بکریاں چاہے سارے کے سارے لے لو. یہ بکریاں مجھے اللہ نے دیا ہے, پھر میرا اللہ دے گا, میرا اللہ ہم کو پھر دے گا. ایک دو چار نہیں, جتنی بکریاں چاہیے, جتنی چاہیے لے جاؤ, میرا اللہ پھر مجھے دے گا. اس لیے کہ میں بہت غریب آدمی تھا, کھانے کو محتاج تھا, میں آنکھوں سے نابینا تھا, اللہ نے بینائی عطا فرمائی. میں غریب تھا, اللہ نے مجھے امیر بنایا ہے. تم اللہ کے نام پر مانگ رہے ہو, لے جاؤ, جتنا جی چاہے اللہ کے نام پر لے کر جاؤ, ساری بکریاں لے کر چلے جاؤ, انشاءاللہ میرا اللہ پھر ہم کو دے گا. اللہ کے فرشتے نے سر پہ ہاتھ رکھا, بولا کہ مبارک ہو تم کو یہ مال, تمہیں میں فرشتہ ہوں, تم آزمائش میں امتحان میں تم کامیاب ہوئے, یہ مال تمہیں مبارک ہو. قربان جاؤ مسلمانوں, اللہ کبھی دے کے آزماتا ہے, اللہ کبھی لے کے آزماتا ہے.